चैनल 24 में मुजाहिद बेलवी आपको खुश आमदीद कहता है। और जी हाँ, कुछ 36 घंटे होने को आ रहे हैं, लेकिन कोयटा में जो दहशत गर्दी हुई है उसने पूरी कौम को सोगवार तो किया है। लेकिन एक अच्छी बात यह है, बल्कि मुझे अच्छी बात या खुशाइन बात कहना चाहिए नहीं, कि आपने देखा होगा कि कोई पशमुर्दगी नहीं है, लोगों के हौसले नहीं टूटे हैं। और जहाँ जहाँ वकला के, सिविल सोसाइटी के, पॉलिटिकल पार्टी के, और कोई अच्छी बात यह है कि मैंने देखा कि कल जैसे मैंने कहा भी था कि आर्मी चीफ भी वहाँ पहुँच गए और प्राइम मिनिस्टर भी वहाँ पहुँच गए, दीगर पार्टियों के सरबराहान और भी पहुँच गए। और इस पूरे ऐसा लगता ही नहीं है कि कोयटा में दहशत गर्द जो चाहते थे वो हुआ हो, यानी खौफ की फ़िज़ा नहीं, लोगों में हौसले की फ़िज़ा है। इस हादसे और सानहे में 2 हमारे सहाफ़ी कैमरामैन भी शहीद हुए। इससे पहले कि मैं आऊँ यहाँ, शाजिया मरी मेरे साथ हैं, पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा, MNA, खुद भी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर रहीं जब सिंध में। जान चकजई साहब कोयटा में हैं। हम कोशिश कर रहे हैं कि प्रोविंशियल मिनिस्टर दाखिला और दीगर लोगों से भी गुफ्तगू करें। लेकिन मैं चाहूँगा शादिया, देखिए ये 2 सहाफ़ियों का मैं ज़िक्र करूँगा और इस हवाले से ये गुफ्तगू करूँगा कि ये जो उनकी शहादत हुई है, वैसे तो लोग ये कहते हैं कि जी ऊपर वाला ही जानता है, लेकिन किस हद तक प्रोफेशनली हमें इक्विप्ड होना चाहिए, उससे मुसल्ला होना चाहिए, खाली कैमरा नहीं, कि जब इस तरह के हादसे और वाक़े सामने हों। ज़रा देखिएगा ये। तो आपने देखा इन 2 कैमरामैनों को, और मुझे नहीं इल्म के दीगर हमारा कैमरामैन भी वहाँ मौजूद था। और इससे पहले भी मैं देखता हूँ कि अब निशाना इसका बनते हैं। और जो दहशतगर्दों की हिकमत अमली ये हो गई है कि पहले एक वाक़या, एक ये भी ऐसे भी वेल प्लान लगता है कि बिलाल अनवर कासी का पहले उनको अटैक हुआ, उन पर कत्ल किया गया, उनकी मैयत आई, धमाका हुआ और मीडिया और लोग दौड़ पड़े। उनके जहन और तसव्वुर में भी नहीं था कि ये भी हो रहा है। शाजिया जी मुजाहिद साहब, यकीनी तौर पर आज का दिन भी बड़ा ही डिप्रेसिंग रहा है। कल चूँकि ये बहुत बड़ा वाक़या पाकिस्तान के लिए और मेरा ख़्याल है दुनिया में जहाँ जहाँ इसकी ख़बर पहुँची है, लोगों को तकलीफ़ हुई, हमें बहुत तकलीफ़ हुई। और एकदम से जो कैफियत तारी हुई तमाम पाकिस्तानियों पर, उसका अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता। बहुत डिप्रेसिंग था मुजाहिद साहब। मतलब जो तस्वीर हमारी आंखों के सामने आई और जो लोग शहीद हुए, उनका बैकग्राउंड, उनका एक प्रोफेशनल करियर, तमाम चीज़ें, और बिलखुसूस बलूचिस्तान जैसे सूबे में जहां तालीम का हुसूल एक बहुत बड़ा चैलेंज रहा है, और बड़ी एक तको-दो के बाद जब लोगों ने इस लेवल तक पहुंचकर तालीम हासिल की, करियर बनाया, और यूं एक झटके में वो जानें चली गईं, जो कि बड़ी मैं समझती हूँ कि हर लिहाज से कीमती जानें हैं। और वो एक ऐसा खला है यकीनी तौर पर जो डिप्रेस करता रहेगा हमें। लेकिन जैसे आपने कहा कि ये एक इनकरेजिंग बात है कि हमने हिम्मत नहीं हारी, लोगों के चेहरों पर अभी भी इन दहशतगर्दों या इन जल्लादों से लड़ने की उमंग नज़र आ रही है। और जो आपने सहाफ़ियों का जिक्र किया, जो 2 कैमरामैन जो शहीद हो गए, एक दोनों निजी टीवी चैनल से जिनका ताल्लुक था, बड़ी कम उम्रें, आज टीवी और डॉन टीवी, बड़ी कम उम्रें थी, एक 30 बरस, एक 26 बरस, और छोटे छोटे बच्चे। और मतलब मैं अल्फाज में तकलीफ़ को बयान नहीं कर सकती जो उनके घर वालों पे गुजर रही है। यकीनन अल्लाह ताला उन्हें सब्र अता फरमाए। और जो ज़ख्मी अभी सहाफ़ी हैं, मेरे ख्याल दुनिया टीवी से ताल्लुक़ है, वो कराची मुंतकिल किया गया है चंद लोगों को, ज़ख्मियों को। मुझे सब बात ये, जिस तरह आपने बात की है बुलेट प्रूफ जैकेट्स की, आपने बात की कि एक ज़माना था जब वो सीक्वल हुआ करता था, एक बॉम्ब हुआ फिर दूसरा बॉम्ब हुआ करता था। तो ये बातें हमने की और फिर उसके बाद किसी सर्द खाने में ये बातें चली जाती हैं।
پھر کوئی ایسا بڑا المناک واقعہ پیش آ جاتا ہے اور یہ باتیں پھر دوبارہ دہرائی جاتی ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ باتوں سے لفاظی سے ہم آگے بڑھے نہیں ہیں. تکالیف، پرابلمز، چیلنجز ہم نے بہت دیکھے ہیں، دیکھ چکے ہیں اور اس میں ریزولو بھی ہے ہمارا. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس قوم میں ہمت بڑی ہے. لیکن اس قوم کو میں سمجھتی ہوں کہ جن سوالات کے جوابات چاہیے وہ بھی ان کا حق ہے، چاہے وہ نیشنل ایکشن پلان کے نتیجے میں ہو، چاہے وہ پھر یہ ادارے جن سے صحافیوں کا تعلق تھا ان کی ذمہ داری کے حوالے سے ہو کہ وہ اپنی ذمہ داری کس طریقے سے نبھا رہے ہیں. شادیہ، مجھے ویسے جان چکزئی صاحب میں موجود ہیں، میں اپنے نمائندوں کے پاس بھی جاؤں گا، وہ خود بھی جرنلسٹ رہے ہیں اور ان کو بھی شریک گفتگو میں آپ کو ذرا یہ بھی بتاتا چلوں جان آپ کو، اور پھر آپ کے پاس بھی آؤں گا کہ اکتوبر مجھے یاد ہے کہ 2007 میں بی بی شہید جب کراچی آئیں، جی بالکل، اور اتفاق سے میں بمپر ٹو بمپر ہم چل رہے تھے اور اس وقت ایک سیلیبریشن کا ماحول تھا، بے شک، اور لوگوں کو نہیں تھا یہ کسی سمندر کو تھا لوگوں کا ساتھ. لیکن اس واقعے کے بعد یہ پتہ چلا پہلے ایک دھماکہ ہوا، بالکل، اور اس کی طرف بڑے دوسرا دھماکہ ہوا، اور بڑا دھماکہ جو تھا وہ بعد میں. اچھا، دوسری وقت ایک ہمارا ایک کیمرہ مین تھا، تو وہ کیمرہ مین نہیں ایک میں ابھی اے آر وائی والے کی آپ بات کر رہے ہیں؟ عارف تو ہوا، عارف، لیکن میں آپ کو بات بتا رہا ہوں کہ انہوں نے یہ کرا کہ ہمارے ادارے نے ایک انٹرنی لڑکا جسے آئے ہوئے 2 ہفتے ہوئے تھے اسے اتنا ایک سینسیٹیو جگہ بھیج دیا، وہ تو بیچارہ میں چلا گیا. بعد میں مجھے یاد ہے جان صاحب اور شادی آپ دونوں کہہ رہا ہوں کہ جو وہاں پر چیف تھے اس نے ہمارے جس نے بھیجا تھا اس نے کہا اگر یہ لڑکا مر گیا تو تم پر مرڈر کیس ہونا چاہیے. تم نے ایک جونیئر اسسٹنٹ کیمرہ مین کو ایک اتنے سینسیٹیو بڑے جلسے میں کوریج کے لیے کیوں بھیجا؟ اب یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں 11 سال پرانی بات. ایک تو یہ پہلے میں آپ سے وہی کہہ رہی ہوں نا کہ یہ باتیں ہم کر چکے ہیں، لیکن اس سے نتیجہ کیا اخذ کیا ہم نے اور کیا سیکھا؟ جان یہ جو میں آپ سے کہہ رہا تھا، خاص طور پر میں ان جرنلسٹوں کی بات کر رہا ہوں، ہمارے ساری دنیا میں ماشاءاللہ آپ کا تو خیر بی بی سی سے بھی پہلے تعلق رہا ہے، اور وہاں جو وار خاص طور پر یا جو لوگ کور کرتے ہیں ان کی ٹریننگ ہوتی ہے. ویسے تو خیر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور باقاعدہ ان کے دستاویز ہوتے ہیں جس پر ان کی کنسنٹ ہوتی ہے، اگریمنٹس ہوتے ہیں، انشورنس ہوتا ہے، پروفیشنلزم تو یہ ہوتا ہے. کس حد تک پتہ نہیں ان باتوں کو پورا کیا گیا ہے. ہم اس موضوع کی طرف تو آئیں گے، لیکن میں نے یہ سوچا کہ کیونکہ میڈیا کا اس وقت مین رول ہوتا چلا رہا ہے، اب ہماری ہر تحریک میں، ہر حادثے سانے میں کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں ہمیں اس طرح مسابقت اور جو کمپٹیشن آیا ہے اس میں ہم زیادہ بلڈ دکھانے لگے، زیادہ کرنے لگے. میڈیا ریاست کا ایک ستون بن چکا ہے، ایک ستون کی مانند ہے، تو اس کا رول اتنا اہم ہے. آپ تمام تحریکوں میں دیکھ لیں، آپ نے جس طریقے سے بات کی، ہر چیز کے اندر میڈیا کا رول بڑا اہم ہے. اور اس کے بعد اگر دیکھیں میرے نزدیک جو اصل میڈیا ہے یا جو محنت کش ہے میڈیا میں، وہ آپ کا رپورٹر اور کیمرہ مین ہے. وہ آپ کا وہ کہتے ہیں نا فوڈ ہے میڈیا کے لیے، وہ لاتا ہے فوڈ جمع کر کے یہ تمام چیزیں. اور آپ سے بہتر کون جانتا ہے ان مزدوروں کو جو سڑکوں پہ کام کر کے اور یہ تمام چیزیں میڈیا ہاؤسز کے لیے جان یہ جو ہم یہ کہہ رہے تھے سڑکوں سے کرتے رہے نہیں، ابھی اس میں بھی ہوتے بھی پھر جی جانے چاہیے جو جس پہلو کی طرف میں شادیہ مری سے زیادہ تفصیل بات کر رہا تھا، تمام پہلوؤں پر ہم پچھلے 36 گھنٹے سے گفتگو کر رہے ہیں اور بریک کے بعد آئیں گے تو گفتگو بھی کریں گے کہ جو میڈیا ہاؤسز جو اپنے جن لوگوں کو میں نے کہا کہ فیلڈ میں ایسے سانے اور واقعے کے وقت بیچتے ہیں، تو انہیں دیکھیے نا کہ ان پہ کیا بیتی اور اس سے پہلے جو ہوتا رہا ان پہ کیا بیتی. جان اچکزئی بریلوی پہلے تو مجھے کہنے دیجئے کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان نواب ثناء اللہ زہری کی میڈیا ایڈوائزر کی حیثیت سے میں ویلکم کرتا ہوں. آج جناب عمران خان صاحب کوئٹہ تشریف لائے، شیخ رشید صاحب آئے، پرویز خٹک صاحب وزیر اعلیٰ KPK آئے، اور وزیر اعلیٰ شہباز شریف بلوچستان آئے، اور سندھ کے وزیر اعلیٰ جناب مراد علی شاہ صاحب بھی تشریف لا رہے ہیں. تو یہ میرے خیال میں قومی یکجہتی کا انہوں نے ثبوت دیا ہے، اور کوئٹہ کے اور بلوچستان کے عوام کے لیے یہ بڑا اپلفٹنگ تھا. دوسری اہم بات یہ کہ جو واقعہ جس میں جرنلسٹ شہید ہوئے ہیں اور وکلاء کے ساتھ یہ افسوسناک ہے. ان کی پروفیشنلزم کے حوالے سے جو چیز لیکنگ ہے وہ یہ کہ بریکنگ نیوز کے کلچر میں جرنلسٹ اپنی جان جو ہے وہ داؤ پہ لگا دیتے ہیں، اور جب بھی ایسا واقعہ ہوتا ہے پہلے ایک جرنلسٹ نے اپنے مدر آرگنائزیشن کو بریکنگ دینی ہے، جس کی وجہ سے سیکیورٹی کے جو خطرات ہیں وہ سامنے نہیں رکھے جاتے. شاید دنیا میں کوئی پریکٹس نہیں ہے. ہمیں جو ہے بلوچستان میں
मखसूस दहशत गर्दी का शिकार रहा है। तो जर्नलिज्म बुनियादी तौर पर उस तरह उनकी ट्रेनिंग नहीं हुई है कि वो किस तरह दहशत गर्दी को कवर करे। यहाँ पे और बहुत से मसाइल हैं। तो बदकिस्मती से मीडिया हाउसेज में जर्नलिस्ट, कैमरामैन, दूसरे टेक्निकल लोगों की ट्रेनिंग पे जो है इन हाउस कोई तवज्जो नहीं दी जा रही, जिसकी वजह से कैजुअल्टीज बलूचिस्तान में सबसे ज़्यादा हुई हैं और जर्नलिस्ट कम्युनिटी मुतासर हुई है, जो हार्ट रिंचिंग है, जो हमारे लिए बड़ा अफसोसनाक है। लेकिन मुझे एक ब्रेक देना पड़ा कि शायद एक मैं ज़रूर कह दूं कि जिस इदारे से मैं वाबस्ता था, मुझे याद है कि एक कैमरामैन जो इसरार था, जो लाल मस्जिद के वक्त उसके गोली लगी थी, उसका और इनका मेरे ख्याल में उनका 6 साल 8 साल इलाज हुआ, उनकी तनख्वाहें दी गई। इस मामले में ये मिसाली कुछ इदारे हैं जो करते हैं। मुझे उम्मीद है कि बाकी मुझे नहीं पता। वो कहते हैं ना कि देखिए जो काम करना चाहिए इदारों को वो करते हैं, और जिनको जो नहीं करते, मतलब कहने का मतलब है कि ये तो उनकी जिम्मेदारी बनती है, ये बनती है। मतलब ये तो कहना आसान है, लेकिन बनती है, लेकिन उससे गुरेज करते हैं या नहीं करते हैं। आप जानते हैं कि अलमिया तो ये है कि कई इदारे तनख्वाहें नहीं देते। तो अब आप तो एक हादसे की पेश नजर जो चीजें उस पर डिस्कशन करें, लेकिन हकीकत जॉब सिक्योरिटी नहीं है। हकीकत तो ये भी है कि जॉब सिक्योरिटी नहीं है। जब चाहा नौकरी से निकाल दिया, तनख्वाहें नहीं दी 5-5, 6-6 माह। मैं ऐसा भी चैनल जानती हूँ जिसके रिपोर्टर को, सहाफी को खुदकुशी करनी पड़ी क्योंकि उसके घर चूल्हा नहीं जला, जितने माह उसको तनख्वाह नहीं मिली। तो मतलब ये अलमिया है, ये तकालीफ, ये प्रॉब्लम्स हैं ऑन ग्राउंड। हाँ, इस वक्त खास तौर पर जो मैं शादिया मरी और जाने चकजई से खास अपने कैमरामैन जो 2 शहीद हुए और इससे पहले भी होते रहे, उस हवाले से गुफ्तगू का आगाज़ इसलिए भी करना चाह रहा था कि देखें ना, ये कितना बड़ा काम कर रहे होते हैं, सारी दुनिया को बता रहे होते हैं, और इसके बाद जब इनके घर के चिराग गुल हुए तो क्या ये इदारा, बल्कि हमारे मैं समझता हूँ हुकूमत, यकीनन जाने चकजई साहब तर्जुमान भी हैं, एडवाइजर भी हैं, कम से कम दो सहाफियों के लिए एक स्टेट की हैसियत, माँ की हैसियत, लेकिन इदारे को हम पीछे नहीं कर सकते दोनों इस डिबेट के अंदर। अगर वो नहीं कर रहे तो कम से कम अगर नहीं कर रहे तो मेरा ख्याल अब हम बैठकर कोई ऐसी लॉ की तरफ जाए। मेरा ख्याल हमारे साथ रहिएगा। और एक इसका खास साने की बात यह है कि अब तक किसी भी लश्कर, सिपाह, दहशतगर्द तंजीम ने जिम्मेदारी कबूल नहीं की है, वरना TTP, अलकायदा, चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान और उनके सूबाई वज़ीर दाखिला तो कहते हैं इसमें रॉ का हाथ है। मैं कोशिश कर रहा हूँ सूबाई वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी भी रब्ता करूँ। हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। मुजाहिद वली एक बार आपको फिर खुशामदीद कहता है। शाजिया मरी और जाने चकजई साहब मीडिया एडवाइज़र बलूचिस्तान गवर्नमेंट चीफ मिनिस्टर के हमारे साथ हैं। मैं कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि हुकूमत बलूचिस्तान के बेशतर लोग बिजी हैं, तमाम सूबों के वज़राए आला आ रहे हैं, आला सतही फ़ौजी हुकाम से मीटिंग हो रही है। शायद एक बदकिस्मती से एक वो वक्त रहा और शायद उसी सबब हमारे इन दहशत गर्दों को, तकरीबकारों को, लश्करों को, सिपाहों को, और पता नहीं क्या क्या नाम रखे थे, काबुली तालिबान, पंजाबी तालिबान, अफ़गानी तालिबान, उनको एक बड़ा जगह मिली। और उसमें हमारे यहाँ एक मीडिया का भी हड़का जो था, जिसे मैं कहता था तालिबान अपोलोजिस्ट, यानी हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप में भी, हमारी दीनी मजहबी जमातों का भी एक बहुत हड़का, और ख़ुद हमारे मीडिया का भी। और उस वक्त मुझे हैरत होती थी, और आप भी, मैं जाना चकजई साहब से भी शेयर करूँगा कि हम 20-20 मिनट, 25-25 मिनट उन लोगों की जो नामालूम मुकाम से तकरीर करते थे जिस वक्त, यानी मुझे याद है कि वाह आर्डिनेंस फैक्ट्री में लोगों की लाशें बिखरी हुई हैं, या एक्सप्रेस टीवी के 2 जर्नलिस्टों को मारा गया है, उस वक्त हम उन तर्जुमान से गुफ्तगू कर रहे हैं जो ये जस्टिफाई कर रहे हैं कि जनाब हमें ये जो हम बिल्कुल दुरुस्त कर रहे हैं, ये जो हम जो खुदकश हमला कर रहे हैं और धमाका कर रहे हैं, ये एक बड़ी खुशाइन बात है कि अब एक अरसे बाद वो उस तरह के तालिबान अपोलोजिस्टों में, ख़ास तौर पर गालिबन वो आर्मी पब्लिक स्कूल का वाक़या हुआ कि सब लोगों ने मिलकर, पार्टियों ने कहा कि हम एक स्टैंड लेंगे, और फिर बहरहाल फौजी कोड इस वजह से उस पर भी करना पड़ा। लेकिन ये तारीख़ का हिस्सा है, और ये इसलिए याद रखना चाहिए कि आइंदा भी हो सकता है वो कोई ना कोई जवाब कोई नया निकाले, क्योंकि इस वॉर में जो इतना तवील अरसा लगा, जो इतनी कुर्बानियाँ रखी, उसका सबब ये था कि बदकिस्मती से हमारा मीडिया, हमारी सियासी जमातें और एक हद तक हमारे पढ़े लिखे लोग भी तकसीम थे। वो इन लश्करों, सिपाहों, दहशत गर्दों, तकरीबों कारों को बिकॉज ऑफ अमेरिका फलां। जी शादिया, मुझे ऐसे थोड़ी खुल के बात की जा सकती है, क्योंकि आज आपने जो बात की है वो मेरा ख्याल है कि वो बड़ी काबिले गौर और यकीनी काबिले फिक्र है। लेकिन अगर हम जिस तरीके से आपने जो बात की है
ایک صحافی کی حیثیت میں، میڈیا کے ایک بڑے اہم رکن کی حیثیت سے جو آپ نے ایکسیپٹ کی ہیں چیزیں، جس میں غلطی کہہ لیں اس کو یا بلنڈر کہہ لیں، کیونکہ بلنڈر کہیں میرا خیال ہے کہ بالکل یس یس آئی ایم گریٹفل، میں آپ کا شکر ادا کروں گی کہ آپ نے یہ شکریہ کہ آپ نے ایسی بات کی، اور جو آپ نے بات کی بالکل دیگر ایلیمنٹس یا دیگر جو فیکٹرز اس میں ہیں، جس میں سیاسی پولیٹیکل جو لیڈرشپ ہے، جو سٹیٹمنٹس ہیں، کسی نے کہہ دیا آفس بنا لو، کسی نے کہہ دیا یہ ہمارے ناراض بھائی ہیں، کسی نے کیا بغیر یہ سوچے سمجھے کہ اس کے ریپرکشنز ہمارے معاشرے میں کیا ہوں گے، کس کو سپیس دی جا رہی ہے اور کس کی سپیس شرنک ہو رہی ہے اس معاشرے میں، اور کس کو آپ دیوار سے لگا رہے ہیں اس معاشرے کے اندر۔ دیکھیے ہم بے شک بلیم بھی کرتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے، ایسی ایجنسیز بھی ہیں پاکستان کے اندر، انٹرنیشنل ایجنسیز بھی ہیں پاکستان کے اندر جو کام کر رہی ہیں، اور ہمارے پڑوس میں بھی ایسے لوگ ہیں جو ہماری ترقی کو نہیں دیکھنا چاہتے، ہمارے یہاں جو بتدریج ایک بہتری آ رہی ہے جس کی ہم بہت امید کر رہے ہیں، اس سے وہ یقینی طور پر خوش نہیں ہے۔ تو بہت ایسے کام ہیں جو وہ بھی کر رہے ہیں، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں، لیکن ہماری غلطیاں کیا ہیں؟ کیا آج بھی ہم سٹیٹ آف ڈینائل میں رہیں گے؟ کیا آج بھی ہم کہیں گے کہ نہیں جی سب اچھا ہے لیکن کسی اور نے ہمارے ساتھ کیا ہے اور صرف اس کا قصور ہے، ہمارا کوئی نہیں؟ اور آپ نے جن اداروں کا ذکر کیا، ایک ہمارا ادارہ بڑا اہم ترین سیکیورٹی کا بھی ہے، اس میں بھی جو کنفیوژن تھی وہ بھی صحیح ہوئی ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ مجھے خوشی ہوئی کہ جب چیف آف آرمی سٹاف کی ایک بیان آیا جو انہوں نے کہا کہ ان دہشت گردوں کی شکلیں ہم سے ملتی جلتی ہیں۔ آپ اس کا مطلب سمجھ رہے ہیں؟ یہ بڑی ڈیپ بات ہے، یہ بہت ڈیپ بات ہے۔ ایک وقت تھا جب ہم اس بات کا ذکر کرنے کو تیار نہیں تھے، ہم اس جہاد والے دور کو اون کرنے کو تیار نہیں تھے، ہم کہتے تھے یہ کہو بھی مت، جان صاحب یہ جو جان صاحب جو بات میں نے کہی، بلکہ اسٹریٹجیکل ایسٹ اثاثے کہتے تھے نہیں، یہ نیٹ ورک وغیرہ جو تھے، اینی ہاؤ جانتے تھے یہ جو میں نے جیسے شادی کہہ رہا تھا، یہ جنگ جو طویل ہوئی ہے، جو نقصان زیادہ ہوا ہے، اس میں ایک ابہام رہا ہمارے اداروں میں، جماعتوں میں، میڈیا میں۔ جان چکزئی میرے خیال میں تو صرف میں ایک عرض کروں کہ جو کولیگز جرنلسٹ کمیونٹی کے بلوچستان میں شہید ہوئے ہیں، آج بھی ثناء اللہ زیری صاحب چیف منسٹر بلوچستان نے مجھے میسیج دیا کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ وہ ان کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، ان کو کمپنسیٹ کریں گے، اور پہلی فرصت میں آپ کی مینجمنٹ اور دوسرے میڈیا اداروں کے جو لوگ شہید ہوئے ہیں ان سے وہ تعزیت بھی کریں گے۔ تو آئی کین ایشور یو کہ ہم جو کچھ کر سکیں گے کریں گے، ان کو نہیں بھولیں گے۔ دوسری اہم بات یہ کہ یقیناً ہمارا ایک ماضی رہا ہے، لیکن ہم آ چکے ہیں، کافی آگے آ چکے ہیں، بہت سی غلطیاں ہم نے کی، ہم ایوالو ہو چکے ہیں، جس طرح ہمارا پولیٹیکل کلچر ایوالو ہو چکا ہے، ہمارے سیکورٹی ڈائنامک اور پیراڈائمز بھی شفٹ ہو گئے ہیں۔ ایک زمانہ تھا ہماری پالیسی افغانستان پہ، آج وہ نہیں ہے جو تھی۔ جو ہمارے اثاثے تھے ملک میں، فاٹا سے لے کے بلوچستان تک، کراچی تک، وہ آج نہیں ہے جو تھے۔ یہ میں اپنے مطلب دل کی آواز کے طور پہ میں یہ کہہ رہا ہوں، اور آج الحمدللہ جب ہم اس وقت کہہ رہے تھے تو کوئی مان نہیں رہا تھا، لیکن آج میرے خیال میں کافی حد تک کلیئرنس ہے، جس کے نتیجے میں نہ صرف ہمارا بیانیہ کلیئر ہے، اسی طرح ہماری عملی کوششیں جو ہیں وہ بھی رنگ لا رہی ہیں۔ بلوچستان کی اس واقعے کو آپ ایک طرف رکھ دیجئے، ایک کئی قسم کی دہشت گردی اس ملک میں ہو رہی تھی، 50 سے 60% ملک میں ہمارا رٹ ختم ہو چکا تھا، آخر اس کو کسی نے بحال کیا ہے، اور اس میں اس وقت ہمیں کامیابی ملی جب قوم نے ایک فیصلہ کیا، تمام سٹیک ہولڈرز ایک پیج پہ آئے، اس میں تمام اداروں کا ایک کنٹریبیوشن ہے، اور الحمدللہ کافی حد تک جو ہے حالات ہمارے قابو میں آ گئے۔ آج یہ بھی ہو سکتا تھا کہ ہم افغانستان بن جاتے، ہم شام بن جاتے، ہم عراق بن جاتے، کیونکہ ہمارے فالٹ لائنز بہت بڑے تھے، ہمارے ہمسائے اور ہمارے نیبرہڈ میں جو تھریٹس تھے، جس طرح ہمارے سامنے آ رہے تھے، ہماری داخلی کمزوری جس طرح تھی، تو سب کچھ ہو سکتا تھا، لیکن we have turned that corner، اب ہم آگے آئے، لیکن بہت کچھ کرنا ہے یقیناً۔ لیکن یہ کہنا کہ چونکہ ماضی میں ہم نے یہ کچھ نہیں کیا یا یہ کیا ہے آج ہم نہیں کرنے جا رہے ہیں، میرے خیال میں ایوولوشن جاری ہے، اور سیاست میں بھی ہماری سیکیورٹی تھنکنگ میں بھی ہم نے تو نہیں کی یہ بات، کسی نے کہی ہو چکزئی صاحب سے یہ بات، پر ہم نے نہیں کی۔ ہم نہیں جانا چاہ رہے، ہم اس میں نہیں جانا چاہ رہے، لیکن اگر آپ ماضی سے نہیں سیکھیں گے۔ چکزئی صاحب نے خود ایکسیپٹ کیا ہے کہ ہماری ماضی کی غلطیاں ہیں، ہمارے ایک بڑا
शिफ्ट आया है थिंकिंग में। लेकिन माजरत के साथ मैं एक बात ज़रूर कहूँगी कि देखिए, अगर आप इस बात को लेकर मुतमईन हो चुके हैं कि अब आपको ऐसे ख़तरात लाहक नहीं हैं जो इन दीगर ममालिक को हैं और जिसके अंदर वो मुब्तला हैं, जिनके आपने नाम लिए, तो मेरा ख्याल है अब भी आप स्टेट ऑफ डिनाइल में हैं। ख़तरा हमसे कहीं दूर नहीं गया है। हम जो हैं वो अभी भी रियलिटी चेक से भाग रहे हैं। और मैंने चकज़ई साहब, क्योंकि आप माशाल्लाह से एक एक्सपोज्ड शख्सियत के मालिक हैं, आपका बड़ा एक्सपोजर है, आप जानते हैं कि नेशनल एक्शन प्लान की जिस तरीके से इम्प्लीमेंटेशन होनी चाहिए, उन नुकात पर जो अमल होना चाहिए वो अमल नहीं हो पा रहा है। हम एक्सट्रीमिज्म को, इंतहा पसंदी को जिस तरीके से फाइट करने की एबिलिटी रखते हैं, हम उस एबिलिटी को इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। और पिछले दिनों ही मैं मतलब मुजाहिद साहब आपसे, अब आपको पता ही होगा कि एक वीडियो भी शेयर होती रही है, एक दो वीडियोस, कि लोग कुछ चंदा मांग रहे हैं बैंड ऑर्गेनाइजेशंस, और वो चंदा मांगा जा रहा है लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज की मौजूदगी में। मतलब कहीं कहीं ऐसे लोग खड़े हैं जो यूनिफॉर्म्स में खड़े, और फिर बैंड ऑर्गेनाइजेशन चंदा। अब देखिए लोगों को क्या तासुर जाएगा कि शायद ये हो रहा है, शायद ये चंदा जो है वो लीगल है। तो देखिए, जहां आपको रोकना है इन चीजों को, ऐसी चंदे जमा करने की एक्टिविटीज को जो कि फिर इस्तेमाल होता है आपकी सोसाइटी के मासूम लोगों को पे अटैक करने के लिए, मैं समझती हूं अब हमारे गवर्नमेंट को और जो इदारे जिम्मेदार है, अब उनको जी कहना है इनफ इज इनफ। शाजिया हमारे साथ सरदार इसरार साहब हैं, और इनके आपको पता है खानदान एक तवील अरसे से सियासत में। सरदार साहब, आपकी बड़ी गहरी नज़र है, और बलूचिस्तान दो तरह के दहशत गर्दी और तकरीब कारी का शिकार है। एक तो वो जो हमारे जो अब तो खैर कुछ कम हो गया है मजहबी और दीनी तशद्दुद, दूसरे कुछ बाहर में बैठे हुए लोग जिन्हें हम बड़ी आसानी से नाराज़ लोग कह देते थे, इन्होंने भी कोई मेरे ख्याल में 1000 से ऊपर ये तस्लीम किया कि हमने फलां को मारा, हमने पटरियाँ उखाड़ी, हमने धमाके किए। तो इस वक्त ये जो दोनों दहशत गर्दी का शिकार है, आपके ख्याल में जो हमारे इदारे सिविलियन, हमारी सियासी जमातें और जो बलूचिस्तान में सिक्योरिटी इदारे हैं, ये कहते हैं जी हम बड़ा लड़ रहे हैं, लेकिन कहाँ आपको खामी या कमज़ोरी नजर आती है सरदार इसरार जान? मुझा साहब सलाम अलैकुम। मैं आपको अर्ज करूं, जो ये वाक़या हुआ है बलूचिस्तान में, आपको पता है कि सारे बलूचिस्तान के पढ़ा लिखा तबका और सारे तालीम याफ्ता एक पूरा 70-80 लोग जा चुके हैं हमसे। तो इसमें बलोच भी मुतासर हुआ है, पश्तून भी मुतासर हुआ है। लेकिन मामला ये है कि आपने दो के, मैं कहता हूं कि 3 ग्रुप ऐसे, एक ग्रुप वो है जो बलोच इंसर्जेंट्स है, वो पहाड़ों में इधर उधर कर रहे हैं या बाहर से कर रहे हैं। दूसरा वो है ये जो आप जिसका बोल रहे हैं कि मजहबी इंतहा पसंद है। तीसरी वो ग्रुप है जो मौजूदा हुकूमतों में बैठी हुई हैं, वो डबल एजेंट है, इधर पाकिस्तान के लिए भी काम करते हैं, बाहर वालों के लिए भी काम करते हैं। आपने देखा बलूचिस्तान में या पूरे पाकिस्तान में क्या हशर नशर हुए, 7 लाख अफगानी उनके शनाख्ती कार्ड बने हुए हैं, और आपने देखा होगा कि उनके लिए सिफारिशें भी चल रही हैं। तो ये इन हालात में मामले को क्लियर करना होगा कि हुकूमतों में बैठे हुए लोग, वो जो ये लोगों से रब्ता करते हैं और दूसरे मुल्कों से रब्ता करते हैं, और इधर भी बैठे हुए उधर बैठे हुए, सिर्फ सियासी मुखालिफिन को दबाव में रखने के लिए, तो इसके ऊपर भी मेरे ख्याल में लोगों को देखने की जरूरत है। देखिए शाजिया, सरदार इसरार जरी साहब ने बड़ी एक अहम बात कही है कि 7 अफगानियों के अभी भी शनाख्ती कार्ड बने हुए हैं। मजमूई तौर पर हमारे कराची में भी कहते हैं, सिंध में भी कहते हैं 15 लाख जो हैं वो ऐसे लोग हैं जिनके। क्या आप, हम लोग जो एक पाकिस्तानी, आप को भी सारी दुनिया में जाने का मौका मिला है, मैं भी खैर अफगानिस्तान गया हूँ, किस तरीके से उन्हें यहाँ तो दंदनाते घूमते हैं, शनाख्ती कार्ड हैं, पासपोर्ट हैं, तमाम फैसिलिटीज़ हैं। तो ये जान साहब, ये जो मसला भी जो सरदार इसरार जरी कह रहे थे, अब तो आप बलूचिस्तान गवर्नमेंट का हिस्सा बने हुए हैं, कि इनका क्या होगा? क्योंकि तो कहते हैं कि हमने जो कोयटा शोरा थी, शोरा का बड़ा मशहूर था, फिर सॉरी टू से जिस तरह मुल्ला मंसूर की यहाँ से गिरफ्तारी हुई, वो भी बड़ा एक सवाल निशान बनी। तो हमें बहुत कुछ दुरुस्त करने की ज़रूरत है अभी तक। क्यों जान साहब? देखिए, अफगान रिफ्यूजीज़ का अगर इशारा है आपका, तो यकीनन हमारे लिए एक चैलेंज है। नेशनल सिक्योरिटी के खदशात वो जेनुअन हैं। हमें नहीं मालूम कि कौन हर रोज़ इंटर होता है बॉर्डर के ज़रिए। बॉर्डर मैनेजमेंट का मसला बलूचिस्तान में भी है, KPK में भी है, इसी तरह हमारे ईरान के साथ भी है। अब इसके लिए एक ऐसी स्ट्रेटजी की ज़रूरत है जिस पर बहस जारी है, सब स्टेक होल्डर्स कंट्रीब्यूट कर रहे हैं कि हमने इस मसले का एक हल ढूंढना है, क्योंकि बहुत से ऐसे लोग यहाँ पर आते हैं और जो शायद अफगानिस्तान में भी
भी मिलिटेंसी में इन्वॉल्व हैं और वो यहाँ पे छुप जाते हैं। अब दुनिया की कोई भी इंटेलिजेंस इतनी मौसर नहीं होती कि जब आपकी बॉर्डर्स कंट्रोल नहीं है तो आप हर आदमी के पीछे लग जाएं और लाखों की आबादी में लोग छुप जाते हैं। तो ये एक जेन्युइन कंसर्न है। पॉलिटिक्स असाइड, इसकी जो भी पॉलिटिकल इम्प्लीकेशंस हैं, इसके लिए नेशनल जो हमारा अप्रोच है, कोऑर्डिनेशन है, एक उस पे काम हो रहा है। लेकिन काम जो आप जिस काम को आप कह रहे हैं उसी की तरफ तो शाहजहां ने ऐलान किया था कि जो हमने नेशनल एक्शन प्रोग्राम के तहत जो अहदाफ तय किए थे उसमें यह था कि जनाब इन लोगों को देखें, आप उन्हें कोई कार्ड दें। ये जो खास अभी जो इसरार ज़हरी जिसकी तरफ इशारा कर, मैं नहीं समझती कि कोई कम अरसा गुजरा है। बिल्कुल ये बात दुरुस्त है कि एक बड़ा अच्छा जेस्चर पाकिस्तान ने दिखाया और कई सालों तक जो अफगानिस्तान की सिचुएशन के पेश नज़र रेफ्यूजीज़ को रखना, एक मेहमान नवाजी का पूरा अमल, ये तमाम चीज़ें हुई। अब उसने हमारे मुआशरे की डायनामिक्स को किस तरीके से चेंज किया वो भी एक हकीकत है। आपने कराची का जिक्र किया, सोहराब गोट पूरा आबाद हुआ एक जमाने 15 लाख अभी आपको भी याद होगा। मुझे हैरत इस बात पर होती है कि नेशनल असेंबली के फ्लोर पर फेडरल इंटीरियर मिनिस्टर एक सवाल के जवाब में हमें मुखातिब होकर जिन मेंबरान का ताल्लुक सिंध से नेशनल असेंबली, उनको कहते हैं जी आप अफगान पे आपको क्या पता, ये सिंध में तो नहीं है। तो मैं हैरान हो गई, मैंने कहा सिंध में नहीं है, मतलब अगर इस बात का आपको आज तक इदराक नहीं हुआ कि सिंध के अंदर भी अफगान मुहाजिरीन मौजूद हैं, चाहे वो कराची में हो या सिंध के दीगर इलाकों में हो। देखिए वही मैंने आपसे बात की ना कि यहाँ इन अ स्टेट ऑफ डिनायल हम चल रहे हैं। हम मानने को तैयार नहीं, कोई मशवरा लेने को तैयार नहीं है, साथ बैठने को एक टेबल पर हम पार्लियामेंट को बिठाने को तैयार नहीं है कि हम सिक्योरिटी के मामलात पर एक इन कैमरा डिस्कशन कर सके। मुझे एक ब्रेक की जैसे शादिया ने कहा, आज मैं देख रहा था कि हमारे एक बड़े सीनियर रुकन असेंबली ये कह रहे थे कि इतना बड़ा सानिया वाक़या हुआ है, कौमी असेंबली का इजलास जारी है, उस पर गुफ्तगू करनी चाहिए और खासतौर पर नेशनल एक्शन प्रोग्राम में जो अहदाफ तय हुए थे सिक्योरिटी के हवाले से उनको भी दोबारा रिविजिट करना चाहिए। हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। मुजाहिर बिल्ली एक बार फिर आपको खुशामदीद कहता है। यहाँ मेरे साथ शाजिया मरी मौजूद हैं, पीर पार्टी के सीनियर रुकन कौमी असम्बली और बड़े अरसे से हमारे साथ तो खैर ये एंकरिंग भी कर चुकी हैं। चांद चकजई साहब भी बेसिकली साफ़ी हैं। सरदार इसरार ज़हरी साहब मौजूद हैं। सरदार साहब आपने बस हमें कंक्लूड गुफ्तगू करनी है। आपने एक तो इशारा किया था अफगानों का कि जो 7 लाख की तादाद में मौजूद हैं, और जैसे मैंने कहा कि बलूचिस्तान में जो दहशतगर्दी है तकरीब कारी दीगर सूबों के मुकाबले में ज़रा मुख्तलिफ है कि वहाँ जो एक कुछ आप जिनको पता नहीं नाराज़ कह दिया गया, क्या कह दिया, एक तरफ उनकी तरफ से भी है और दीनी मजहबी। आप क्या, अगर आपसे कहूँ स्पेसिफिक, हम पास पे गुफ्तगू करते रहते हैं, गलतियों की निशानदी करते हैं, लेकिन क्या तजवीज़ आप देंगे इस हुकूमत को कि वो 1, 2, 3 फौरी तौर पर इक़दाम करे? बहरहाल आपको पता है खुद का हमला रोकना मुश्किल होता है हुकूमतों के लिए। अब तो बाहर यूरोप वालों तक ये वबा पहुँच चुकी है। जी सरदार साहब। मुजाहिद साहब, मैं आपको अर्ज करूं कि कल का जो वाक़या हुआ था, आपने खुद देखा होगा कि उधर जो वहाँ गवर्नमेंट जिसका नाम है उसका कोई वजीर आपने देखा? ये फुटेज में देखा नहीं होगा। आखिरकार वहाँ का वजीर दाखिला भी आपको नजर नहीं आया और कोई वजीर नजर नहीं आया। सिर्फ वहाँ का कोर कमांडर जब आया उसके बाद चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आया था और उसके बाद प्राइम मिनिस्टर ने देखा इस कंपटीशन के जरिए वो इधर वापस गया कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ गया हुआ है तो मुझे भी जाना पड़ेगा। तो सूरत हाल बलूचिस्तान की ये है कि उधर सारे काम वैसे ही फौज कर रही है। तो अभी ये हुकूमत वाला ये करा के कुछ लोगों को जबरदस्ती बलूचिस्तान के ऊपर बिठा करके और जबरदस्ती इलेक्शन जितवा के बिठाया गया है। अगर जमहूरियत को खतरा नहीं हो, एग्जाम्पल के लिए 1 साल के लिए ये मुकम्मल तौर पर ये हुकूमत भी फौज के हवाले करे, बलूचिस्तान के मामलात को ठीक ठाक किया जाए, लोग बात करने वालों से बात किया जाए, भिड़ने वालों से भिड़ा जाए, उसके बाद जिसको चाहे उनका मर्जी है
جس کو وزیر اعلیٰ بنانا ہے، جس کو گورنر بنانا ہے، جس کو وزیر بنانا ہے، جس کو مشیر بنانا ہے، بنا دے. کم سے کم بلوچستان کے لوگوں کو امن تو نصیب ہو جائے. یہ 10-15 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کئی لوگ مائگریٹ کر گئے ہیں، کئی لوگ ذلیل ہو گئے ہیں اور سیاسی کارکنوں کو وہاں اٹھا کے ایسا غائب کر رہے ہیں. آپ لوگوں کے میڈیا پہ تو معاملات نہیں چل رہے ہیں، یہ سارے کہہ رہے ہیں کہ جی فوج والے اٹھا رہے ہیں، لیکن ادھر سے گورنمنٹ والے اپنے ڈپٹی کمشنروں اور اسسٹنٹ کمشنروں کے تھرو عام جو پرو پاکستانی ہیں ان کو غائب کر کے قتل کر کے پھینک رہے ہیں. کسی میڈیا پہ کوئی ان کی آواز نہیں آ رہی ہے. اگر آواز آ جائے تو بولتا ہے اینٹی اسٹیٹ ہے، آپ لوگ یہ آواز اٹھاؤ گے. تو ان حالات میں ڈائریکٹ فوج کو دیا جائے بلوچستان کو تھوڑا سا 1 سال کے لیے، اس کے بعد آگے معاملات کو دیکھے بہتر ہو جائیں گے، اس کے بعد حوالے کرے سیولین، جس کو دینا ہے اس کو دے دیں. سردار صاحب آپ نے گفتگو کنکلوڈ کرنے کیسے موقع ہے؟ کوئک میں جان سے پوچھوں پھر آپ سے کنکلوڈ کرتا. جان صاحب خیر اب اس تنازع میں پڑھنا بھی نہیں چاہتا، ایک سیاسی گفتگو ہے اس وقت، تو حادثہ سانحہ زیادہ غالب ہے. بہرحال سردار اسرار زہری کا یہ اپنا موقف ہے، شکایتیں اپنی جگہ ہوتی ہیں، خیر اس بحث میں بھی نہیں پڑھنا چاہتا، لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہاں کمزوری اور خامی ہے جسے دور کرنا چاہیے؟ بہت اسپیسیفک جان اچکزئی، کیونکہ سیکھنا تو چاہیے ڈسپائٹ اس کے کہ خودکش حملے روکنا مشکل ہوتا ہے. جان صاحب حکومت کے ڈفرینٹ چیلنجز ہیں. پہلا چیلنج یہ ہے کہ کتنا کوئکلی اپنی پولیس اور لیویز کو ماڈرنائز کر سکتے ہیں. دوسری بات یہ کہ بارڈر مینجمنٹ کے حوالے سے فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ مل کے ہم کیا کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جب تک ہم بارڈر مینیج نہیں کریں گے پراپرلی لوگوں کی پینیٹریشن بند نہیں ہوگی. اس کے ساتھ ہم نے ایک سیکورٹی کلچر بھی پیدا کرنا ہے. ہر سافٹ ٹارگٹ کو پروٹیکشن دینا تقریباً ناممکن ہے. تو کس طرح جو ہے جب ایک واقعہ ہوتا ہے لوگ پھر جمع ہو جاتے ہیں اور پھر دوسرا واقعہ ہوتا ہے، اس کے لیے ہمیں لوگوں کو ایجوکیٹ بھی کرنا ہے اور ان کو یہ ریئلائز کرانا ہے کہ بلوچستان میں دہشت گردی کے ڈائنامک بدل چکے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے پھر یہ بھی کوشش کرنی ہے کہ جتنا بھی ہم ہو سکے سول ملٹری جو اس وقت ریلیشنز ہیں اس میں ہماری جو صوبائی ادارے انٹیلیجنس اور دوسرے ان کی کیپیبلٹی کو بھی ہم انہانس کریں. بلوچستان ایک بہت بڑا صوبہ ہے، اس کے 2 ممالک کے ساتھ بارڈرز ہیں، ایک بڑی ساحلی پٹی ہے جو 8 مڈل ایسٹ کے ممالک کے ساتھ 1 گھنٹے کے فاصلے پہ ہے. تو بلوچستان میں پھر یہاں پہ ریجنل پراکسی وارز کے ثبوت ہمارے سامنے ہیں. تو بلوچستان کی سیکورٹی آپریٹرز کی صلاحیت کو اور مزید بڑھانا ہمارے لیے چیلنج ہے. بالکل کنکلوڈنگ بات جیسا بلوچستان کے اوپر میرا خیال ہے کہ ہمیں اتنے ٹائم میں تو میں کنکلوڈ نہیں کر سکوں گی. ایک بہت بڑی تاریخ ہے بلوچستان کی اور ایک بڑی میں سمجھتی ہوں کہ اس خطے کے اندر بلوچستان کا بھی غالب ہے اس وقت، اور جو کچھ ہوا ہے بلوچستان کے ساتھ جو ظلم کی داستان ہے وہ بھی ایک بڑی طویل ہے. لیکن جہاں تک دیکھیں آنریبل گیسٹ کا اپنا ایک موقف ہے، لیکن اگر آپ حکومت کی جانب سے ایک بات سنیں تو وہ یہ خود ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ بارڈر کا ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے، بارڈر مینیج ہو نہیں رہا، کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے. یہاں پر جو ہے مختلف ایجنسیز بھی ہو سکتی ہیں، بہت کچھ ہو سکتا ہے. تو پھر ہم لوگوں سے کیا توقع رکھیں؟ مگر اگر ابھی تک ہماری یہ منصوبہ بندی نہیں ہو پائی ہے، ہم ابھی تک اپنی پرائیورٹیز پر کام نہیں کر سکے ہیں، نیشنل ایکشن پلان کی امپلیمنٹیشن جس کے لیے بارہا میں، میری جماعت، میری لیڈرشپ ہم چیخ چلا رہے ہیں کہ خدارہ اس کو سیریسلی لیا جائے، صرف اس کو آ کے اناؤنس کر دینا کافی نہیں تھا. تو میں سمجھتی ہوں کہ معاملات تو پھر اسی طریقے سے پیچیدہ ہوں گے اور آپ کے لوگ ولنریبل ہوتے چلے جائیں گے اس طریقے سے. ہم تو اپنے ملک کے لوگوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں، اپنی جانوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں اور ہم اپنے سب سے بڑے دشمن ہیں. اگر ہم آج بھی یہ تہیہ نہیں کر پائے ہیں کہ ہم نے بارڈرز کس طرح مینیج کرنا ہے، ہم نے نیشنل ایکشن پلان پر امپلیمنٹیشن کس طریقے سے کرنی ہے، ہم نے پارلیمنٹ کو اعتماد میں لینا ہے. وزیر اعظم صاحب اس لیے بلوچستان نہ جائے کیونکہ وہاں چیف آف آرمی سٹاف پہلے پہنچ رہے ہیں. یہ کمپٹیشن ایک دوسرے سے اس وقت اچھا لگتا ہے جب پرفارمنس نظر آئے. جب پرفارمنس نہیں نظر آتی تو پھر اس طرح کے کمپٹیشن کی کوئی ضرورت نہیں. سوری، مجھے برکت کے ساتھ میں چاہتا ہوں یہ تو گفتگو ابھی جاری رہے گی، لیکن وقت مجھے کہا جا رہا ہے کہ میں صرف مہمانوں کا شکریہ ادا کر سے آپ سے اجازت لوں کہ ابھی کوئٹہ کا زخم رس رہا ہے، اس پر گفتگو جاری رہے گی.